जदीद सहूलियात से आरास्ता तशखीसी लेबार्ट्री भी अस्पताल में मौजूद है। सूबाई हुकूमत 15,000 टेस्टिंग किट्स फराहम करेगी। इस तरीके से तिबी अमले के लिए PPE ड्रेस भी जो है वो भी फराहम होंगे। नश्तराबाद में मौजूदा इस अस्पताल को महकमा सेहत ने इंटरनेशनल रेस्क्यू कमेटी, यूरोपियन सिविल प्रोटेक्शन एंड ह्यूमैनिटेरियन एड और MERF नामी इदारों के ताउन से कोरोना के मरीजों के लिए तैयार किया है। इस तरह सूबे के अस्पतालों में कोरोना की मरीजों की इस वक्त जो है मरीजों के लिए 5,500 बिस्तर वो किए गए। मैं इस हवाले से आपके सामने ये भी रखूँगा जो इस वक्त ओवरसीज़ की जो पोजीशन है पेशावर एयरपोर्ट की, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए पेशावर एयरपोर्ट पर वतन वापसी का सिलसिला जारी है, जिसमें 24 जून से लेकर 1 जुलाई तक मुख्तलिफ एयरलाइंस के 29 परवाज़ों के ज़रिए 4,822 मुसाफिर पेशावर एयरपोर्ट पर पहुँचे हैं। मुख्तलिफ परवाज़ों के ज़रिए 20 पाकिस्तानियों की जो जस्ते खाकी है वो भी लाई गई है। इस दौरान एयरपोर्ट के ज़रिए आने और जाने वालों के लिए तमाम मुसाफिरों के लिए थर्मल स्कैनर्स के ज़रिए चेक भी किया जा रहा है और वहाँ पे हमारे जो डॉक्टर्स पैरामेडिक स्टाफ है वो इस वक्त मौजूद है। दो चीज़ें मैं आपके सामने ये रखूँगा, एक ये कि हमारी पहले दिन से जो कि कल इंशाअल्लाह ताला हमारे 100 डेज़ पूरे होंगे, जो NCOC हमारी जो जिस तरीके से काम किया 100 डेज़ में वो आपके सामने खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से मैं रखूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा वबा आया जिसमें पूरी दुनिया की में जो हालत हुए वो आपके सामने, लेकिन अल्लाह के फजल व करम से हमारी जो हिकमत अमली थी, जो NCC थी जिसको प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब चेयर कर रहे थे, उसमें पहले दिन से चारों चीफ मिनिस्टर, आज़ाद कश्मीर के चीफ मिनिस्टर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और दीगर तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के सरबराही में मीटिंग्स हुए, उनसे सजेशन लिए जाते थे 2-2, 3-3 घंटे। और फिर इस तरीके से हमारी जो NCOC है जिसको असद उमर साहब हेड कर रहे हैं, ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने जो काम किया है उसकी वजह से जो हमने इनपुट दिया है और जो सूबे के जो हमारे इन दौरान जितने मुश्किल हालात में से गुजरे, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत वज़ीर आला महमूद खान साहब के क़यादत में हमने 24/7 काम किया है। और किसी मौके पे ये पूरे जो जब से ये कोरोना वबा आई है हमने अपनी जानों की एहतियात से बढ़कर हमने नहीं की अपनी जानों के एहतियात। हमने अपनी आवाम की तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्वारंटाइन सेंटर हो, आइसोलेशन सेंटर हो, हॉस्पिटल्स हो, इस तरीके से बाज़ारों में SOPs को फॉलो करने के लिए एयरपोर्ट्स हो, हर जगह पे हम खुद गए हैं। हमारे चीफ मिनिस्टर साहब खुद फ्रंट लाइन पे थे और इस तरीके से उनकी पूरी हम टीम है और इंशाअल्लाह आगे भी जब तक कोरोना वबा है इसका हमने पहले दिन से हमने डट कर एज ए नेशन इसका मुकाबला करना है। और इस मौके पे मैं सलाम पेश करता हूँ, सलूट पेश करता हूँ बार बार अपने डॉक्टर्स, पैरामेडिक स्टाफ और तिबी अमले को, जिस बहादुरी से और जिस मेहनत से और जिस हालत में उन्होंने हमारे सीनियर डॉक्टर्स, खैबर पख्तूनख्वा के हमारे जो सीनियर डॉक्टर्स थे उन्होंने जानों के नजराने पेश किए। हमारे हर मुख्तलिफ जो तिबी अमला है वो सारे फ्रंट लाइन पे थे। एक मिनट के लिए किसी ने ये नहीं सोचा कि अपनी जान की परवाह की हो, लेकिन अपनी आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात एक करके जो कुर्बानियाँ दी है, मैं हमेशा से कहता हूँ ये हमारी नस्लें याद रखेंगी। इस तरीके से मैं ये भी कहूँगा कि जो NCOC थी उसकी बर वक्त उनके साथ मीटिंग्स और जिस तरीके से उन्होंने काम किया, मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ
کہ یہ وہ ٹائم تھا کہ جس میں اگر آپ میں پھر اگین وہی پوری دنیا کو آپ دیکھیں، ان کی معیشت کو آپ دیکھیں کہ کس حال پہ پہنچ گئی، ان کی ہیلتھ کیئر سسٹم جو ہم سے بہت آگے تھے ان کی کیا حال ہوئی. الحمدللہ آج ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اتنی بڑی وبا جو ہمارے اوپر گزری ہے اور گزر رہی ہے، اس میں ہماری ہیلتھ کیئر سسٹم، ہمارے تمام جو وہ ہے، اس میں وہ جو کوارڈینیشن تھی جو NCOC کے ذریعے تھی، اس کا مثال نہیں ملتا پاکستان کی تاریخ میں. اس طرح جو NCC تھی، نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی، جو پرائم منسٹر صاحب نے جس کی صدارت کی، اس میں جس طریقے سے کام کیا گیا اور جس طریقے سے محنت دن رات کر کے اور پھر تجویزیں لے کر اور پھر اس چیز کو ہم جس طرح آگے لے کر آئے، آج ہم جس جگہ پہ کھڑے ہیں، میں یقین سے آپ کو کہتا ہوں کہ اگر یہ ایفرٹس نہ ہوتے اور یہ دن رات NCOC اور پھر NCC اور پھر صوبائی جو ہمارے گورنمنٹ سے اور پھر ہمارے چیف منسٹر صاحب، ہمارے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب، اور پھر ہمارے تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، ہماری طبی عملہ، ہمارے جو ہمارے ریلیف ڈپارٹمنٹ ہے، جتنے بھی، اور پھر میں اس موقع پہ یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے صوبے میں بڑا زبردست کوارڈینیشن پاک فوج کے ساتھ، انہوں نے ہمارا بڑا زبردست ہیلپ کیا. مرج ڈسٹرکٹ میں، یہاں پہ دوسرے جو ہمارے ڈسٹرکٹ میں ایک زبردست قسم کی کوارڈینیشن تھی. ایک نیشنل کاز کے ذریعے ہم نے جس طریقے سے، جس محنت سے یہ جو کرونا وبا کے سے اپنی عوام کی تحفظ اور جو یہ ہمارے جتنے وسائل ہیں اس میں رہ کر جو یہ کام ہوا ہے، میں یقین سے کہتا ہوں کہ اس کا کوئی مثال پوری دنیا میں نہیں مل سکتا. اس لیے انشاءاللہ تعالی ہم نے جس جذبے سے یہ کام کیا، اس جذبے سے ہم آگے اس کو لے کر جائیں گے. یہ کرونا وبا میں ہمارے خود میرے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے، میرے ارد گرد کے جتنے لوگ تھے، میرے آفیسرز تھے، وہ کرونا وبا کے شکار ہوئے. اس طریقے سے ہمارے چیف سیکرٹری اور ہمارے منسٹرز اور ہمارے دوسرے جو MPs ہے، اس میں ہمارے ایک MPs شہید بھی ہوئے، میاں جمشید کا خیر صاحب. اس طریقے سے سب نے، میں کہتا ہوں ٹاپ ٹو باٹم جتنے بھی، چاہے ہمارے افسر تھے، چاہے ہمارے صوبے کے چیف ایگزیکٹو وزیر اعلیٰ صاحب تھے، تو اس موقع پہ کسی نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی کرونے، لیکن اپنی عوام کی تحفظ پہ ہم ہر جگہ پہ پہنچے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے قیادت میں اور وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے انسٹرکشن پہ خیبر پختونخوا میں ابھی تک جو کرونا وبا کے حوالے سے جو ہم نے کام کیا ہے اور جو آگے ہم نے اس کے لیے پورا، الحمدللہ ہم اب پہلے چونکہ کرونا وبا اچانک آیا، پوری دنیا میں کسی کو اس کا اس طرح علم نہیں تھا کہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے، لیکن اب ہم نے مشکل وقت میں بہت ایکسپیرینس کیا، بہت کچھ سیکھا، تو اس کو انشاءاللہ ہم نے شکست دینا ہے. آخر میں یہی بات کروں گا کہ ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے پیرامیڈک سٹاف، ہماری طبی عملہ، پوری پاکستان اور پوری نسلیں ہماری ان کو سلام کرتی ہے اور کرے گی کہ اس مشکل وقت میں جس طریقے سے انہوں نے کام کیا اور کام کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں کہ یہ مثال اگین یہی پاکستانی قوم میں جان ہے اور پاکستانی قوم میں کرنٹ ہے. جب بھی ہمارے اوپر مشکل وقت آیا تو جس کی جو ڈیوٹی ہوتی ہے وہ فرنٹ لائن پہ پھر لڑتا ہے اس کے لیے، اور اس کا سب سے بڑا مثال ہمارے ڈاکٹرز اور پیرامیڈک سٹاف اور طبی عملہ، اور پھر اس طریقے سے ہماری پولیس، ہمارے ریسکیو ڈپارٹمنٹ، ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، ہماری ریونیو ڈپارٹمنٹ، ہمارے تمام ڈپارٹمنٹ، اور پھر پاک فوج، انہوں نے مل کر ہم نے اس وبا کے خلاف لڑے ہیں اور انشاءاللہ لڑ رہے ہیں اور انشاءاللہ لڑیں گے. تھینک یو ویری مچ.